आपने कभी कहीं ना कहीं सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु का नाम सुना होगा, लेकिन आपने कभी गौर किया है कि सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु के नाम के पीछे ये फारसी शब्द क्यों लगाया जाता है? चलिए मैं बताता हूँ। असल में सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु ताला शुरू से मुसलमान नहीं थे, और ना ही उनका जन्म जो हुआ था वो इस्लाम में हुआ था। उनका जन्म हुआ था पर्सिया में। पर्सिया, प्रिंस ऑफ पर्सिया, आपको याद आ गया होगा। तो वहां पे पारस के बहुत बड़े घर में आपका जन्म हुआ। जब आप बड़े हुए, अपनी जवानी में आए, तो आपको घर से कुछ काम से घर से बाहर निकलना पड़ा। और जब गए बाहर निकल के, तो वहां पे आपने देखा कि कुछ ईसाई लोग अपने भगवान की पूजा कर रहे हैं, और आपको वो चीज बहुत अच्छी लगी। आप घर पे वापस आए और अपने वालिद साहब से कहा कि मुझे ईसाई बनना है। आपके वालिद साहब ने आपको बहुत डांटा और आपको एक कमरे में बंद कर दिया। मौका मिलते ही आप उस कमरे से बाहर निकल गए और भाग गए। आपने घर छोड़ दिया और आप एक ईसाई पादरी के पास जाकर अपनी गुजर बसर करने लगे। लेकिन वो ईसाई जो पादरी था, वो सदके के नाम पे लोगों को बेवकूफ बना के झूठ बोल के पैसे लेता था, और बहुत सारा खजाना उसने अपने पास इकट्ठा कर लिया। आपको ये बात बहुत बुरी लगी, क्योंकि आप एक सच्चे धर्म की तलाश में निकले थे। आपने क्या किया कि जब उस पादरी की मौत का वक्त हुआ, तो आपने लोगों के सामने उसकी ये जो हरकत थी सबके सामने रख दी, जिससे लोगों को बहुत गुस्सा आया, और उस पादरी को दफनाने के बजाय एक बीच चौराहे पे खड़ा करके उसमें पत्थर मारे। उसके बाद में आप किसी दूसरे पादरी के पास गए। जब उस पादरी का मौत का वक्त आया, तो आपने उससे भी पूछा, क्या आपसे बेहतर, आपसे बड़ा ओहदे में या आपसे समझदार कोई ईसाई पादरी है जहां पे मैं जा सकता हूं, जिनकी सेवा मैं कर सकता हूं, जिनसे मुझे अच्छा लगे, मुझे अच्छा ज्ञान मिले? आपने दूसरे पादरी का नाम सुना उनके मुंह से, और आप वहां के लिए रवाना हो गए। इस तरीके से करीब आपने 4-5 ईसाई पादरियों के पास काम किया, उनसे अच्छी अच्छी चीजें सीखी, और हर पादरी के मौत के वक्त आपने सिर्फ एक ही सवाल किया कि आपके बाद में जो भी अच्छा ईसाई पादरी है, जो दीन की समझ रखता हो, बहुत अच्छे अखलाक हो उसके, मुझे उसका पता दे दीजिए, मैं उसके पास में जाके रहूंगा। आखिर में जब आप एक ईसाई पादरी के पास पहुंचे, जिससे आपने ये सवाल किया, तो उन्होंने बोल दिया कि मेरे बाद में कोई भी पादरी इतना अच्छा नहीं है, लेकिन हाँ, तुमको एक चीज बता दूं मैं, कि अब ये जो वक्त चल रहा है, मैं उस वक्त की बात कर रहा हूं जिस वक्त सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु ताला का जन्म हुआ था और हमारे नबी इस दुनिया में आए थे। तो उस पादरी ने उनको बोला कि अब दुनिया में खुदा का, ऊपर वाले का एक सच्चा पैगंबर आने वाला है। और उस पादरी ने सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला को 3 निशानियां बताई, और उन तीनों निशानियों को बताने के बाद में उन्होंने बोल दिया कि ये जो पैगंबर हैं वो अरब साइड में होंगे पैदा। आपने क्या किया, उनकी मौत के बाद में अरब की तरफ रुख कर लिया और अरब की तरफ चल दिए। वहां पे जाके जब उन्होंने कुछ लोगों से राब्ता किया, बातें की, तो उन लोगों ने धोखाधड़ी से आपको अपने गिरफ्त में ले लिया। सलमान रजी अल्लाह ताला को ये यहूदी के यहाँ पे बेच दिया। आप यहूदी के यहाँ पे गुलाम बनकर रहे। एक दिन आप खजूर के पेड़ पर चढ़कर कुछ खजूर तोड़ रहे थे। आपका जो कफील था, मालिक, वो पेड़ के नीचे था, और उसके पास में एक आदमी आया। उसने बोला कि मक्का में एक आदमी हुआ है जो नबूवत का दावा कर रहा है। आप बड़े खुश हुए, आपको लगा कि शायद आपकी तलाश पूरी हो गई। आप गुलाम थे, फिर भी आपने कुछ वक्त निकाल के कैसे भी करके आप नबी के पास पहुंचे। आपके हाथ में कुछ खजूर थे, और आपने वो खजूर नबी को दिए और कहा कि ये मेरी तरफ से सदका है। आप नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो लिए खजूर,
اور کھجور لینے کے بعد میں اپنے صحاباؤں کو دیے اور کہا کہ اس کو آپ سب لوگ کھا لو۔ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ تعالیٰ وہاں بہت خوش ہوئے۔ خوش ہونے کی وجہ یہ تھی کہ جو پہلی نشانی بتائی تھی وہ پوری ہو گئی۔ پہلی نشانی یہ بتائی تھی کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ دنیا میں آنے کے بعد میں صدقے کا مال کبھی نہیں کھائیں گے، اور نہ آپ نے کبھی کھایا۔ سلمان فارسی اپنے مالک کے یہاں پہ آ گئے، پھر کچھ دن بعد پھر دوبارہ سے کچھ کھجور لے کے گئے آپ کے پاس میں اور آپ کو دیا اور کہا یہ ہدیہ ہے میری طرف سے۔ ہدیہ مطلب انعام، گفٹ۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ گفٹ لیا اور آپ نے بھی کھایا اور اپنے صحابہ کو بھی کھلایا۔ یہاں پہ آپ کی دوسری نشانی پوری ہو گئی جو اس پادری نے بتائی تھی۔ وہ یہ تھی کہ وہ پہلی تھی کہ آپ صدقے کا مال کبھی نہیں کھاتے، اور دوسری تھی کہ آپ ہدیہ لیتے ہیں اور ہدیہ کھا سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ دو شرطیں پوری ہو گئیں۔ اس کے بعد میں تیسری نشانی بچی۔ اب تیسری نشانی کیا تھی؟ تیسری نشانی تھی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمر پہ نبوت کا مہر کا ہونا۔ آپ سلمان رضی اللہ عنہ تعالیٰ ان کے کپڑے اٹھا کے دیکھ نہیں سکتے تھے، کیونکہ آپ کے پاس ہمیشہ سے دو صحابی تلوار لے کے ہمیشہ رہتے تھے۔ ایک دن سب سے پہلے صحابی کی موت ہوئی، فوت ہو گئے، تو اس کے جنازے شریف میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل ہوئے۔ آپ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کو اس بات کا خبر ملی، اور خبر ملنے کے بعد میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چل دیے۔ آپ ان کو فالو کر رہے تھے، اور جب صحابی کو قبر میں اتارا گیا تو وہاں پہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ سلمان فارسی ان کے پیچھے جا کے بیٹھ گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بھاوناؤں کو، آپ کے اندر جو چل رہا تھا وہ سب سمجھ گئے، اور آپ نے چپ چاپ سے اپنا کرتا پیچھے سے اٹھا دیا تھوڑا سا، جس سے کہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ تعالیٰ کو آپ کی جو کمر پہ مہر تھی وہ مہر دکھ گئی۔ آپ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ تعالیٰ وہیں پہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ کسی کو نہیں پتا تھا ان کے رونے کی وجہ کیا ہے۔ صحابیوں نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے پوچھا کہ آپ اتنی تیز تیز کیوں رو رہے ہو؟ جب جا کے سلمان فارسی رضی اللہ عنہ تعالیٰ نے سب کو یہ واقعہ بتایا، اپنے بچپن سے لے کے آپ سے ملنے تک، اور پھر آپ نے اسلام دھرم قبول کیا، آپ سچے اور پکے مسلمان بنے، بہت ہی بہترین اور بہت ہی سچے صحابہ بنے۔ تو یہ تھی تھوڑی سی چھوٹی سی اسٹوری سلمان فارسی رضی اللہ عنہ تعالیٰ کی۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ایسی ہی اسٹوری جاننی ہے، آپ کو ایسی حدیث، آپ کو ایسی ہی روایتیں جاننی ہیں، تو اس چینل کو فالو کر لیجئے، سبسکرائب کر لیجئے۔ ملاقات آپ سے ہوتی رہے گی۔ السلام علیکم۔